अपना दफ्तर खारजा लगा हुआ है, लाइव देखो ना। दो तीन मिनट में कंप्लीट होता है ना, साथ ही मैं आ जाऊँगा, मतलब वो मेरी खा जाएगा प्रेस। चलें जी, शुरू करते हैं जी, करें जी शुरू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपके इल्म में है कि आज स्क्रूटनी कमेटी का एक बार फिर अजलास हुआ। 4 साल से PMLN और पीपल्स पार्टी की पार्टी अकाउंट्स के केस की स्क्रूटनी चल रही है और हर बार जो इनके अपने कराए गए, जमा कराए गए जो अकाउंट्स हैं, जो करोड़ों अरबों रुपया इनके बैंकों के खातों के अंदर आया हुआ है, जो रिकॉर्ड इन्होंने खुद इलेक्शन कमीशन के अंदर हर साल गोशवारों के अंदर जमा करवाया हुआ है, हर स्क्रूटनी कमेटी के अंदर इनसे यही सवाल होता है कि ये पैसा आपके अकाउंट्स के अंदर किन ज़रायों से आया है। वो ज़रायों की तफसील जो है वो स्क्रूटनी कमेटी को जमा करवा दें, ताकि स्क्रूटनी कमेटी इस बात को जांच ले कि ये पैसा जो है वो फॉरेन फंडिंग के ज़रिए आया है, ये पैसा जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए आया है, ये पैसा जो है वो किक बैक्स के ज़रिए आया है, ये पैसा जो है इनके अकाउंट्स के अंदर ठेकेदारों ने जमा करवाया है, ये पैसा जो है वो इनके अकाउंट्स के अंदर फॉरेन नेशनल्स ने जमा करवाया है। लेकिन हर बार जो है स्क्रूटनी कमेटी के सामने इनके पास जमा करवाने के लिए कोई रसीदें नहीं हैं। मैं आज फिर वो अपना चैलेंज जो है वो दोहराना चाहता हूँ कि मरियम सफदर कहाँ छुप के बैठी हुई हैं। वो कब्ज़ा ग्रुपों के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करने लाहौर पहुँच जाती हैं, लेकिन इलेक्शन कमीशन के बाहर झूठ की दास्तान सुनाने के लिए एहतजाज करने पहुँच जाती हैं। लेकिन वही इलेक्शन कमीशन की स्क्रूटनी कमेटी मरियम सफदर से और पर्ची चेयरमैन बिलावल से उनके अकाउंट्स के अंदर आए गए खातों का हिसाब मांग रही है, उसके ज़राए पूछ रही है, लेकिन ये यहाँ पर आकर पेश होने को तैयार नहीं है। तो मरियम सफदर और बिलावल, आप अपनी रूपोशी को ख़त्म करें और इलेक्शन कमीशन के सामने खुद आएँ स्क्रूटनी कमेटी के अंदर, अपने खातों का रिकॉर्ड लेकर यहाँ पर आएँ और बताएं कि ये हैं वो ज़राए जिनसे अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पार्टी के अकाउंट्स के अंदर, पीपल्स पार्टी नून लीग के अकाउंट्स के अंदर ये अरबों रुपया जो है वो आया है, जिसका आज तक आप अभी तक जवाब जो है वो जमा नहीं करवा सके। स्क्रूटनी कमेटी ने इनकी अदम ताउन की बायस और स्क्रूटनी कमेटी ने बैंकों को भी लिखा है और बैंकों का रिकॉर्ड भी जो है वो यहाँ पहुँच चुका है, जो अगली स्क्रूटनी कमेटी के अंदर सामने रखा जाएगा, जिसके अंदर पता चलेगा कि किस अंदाज से जो इन्होंने रिकॉर्ड जमा करवाया है वो क्या कह रहा है और जो बैंकों से रिकॉर्ड आया है वो क्या कह रहा है। लेकिन इनके पास दिखाने को कोई रसीदें मौजूद नहीं हैं और हमेशा ये बड़े बड़े दावे करके, बड़ी बड़ी बातें करके हमेशा ये भाग जाते हैं। लेकिन इस बार हम इनको दुम दबाकर भागने नहीं देंगे, इनका जो है वो हम पीछा करेंगे। स्क्रूटनी कमेटी में हम इनका हर सूरत जो है इनके अकाउंट्स की स्क्रूटनी करवाएंगे और आप देखेंगे कि जिस गड्ढे के अंदर ये हमें गिराना चाहते थे उसके अंदर ये खुद गिरे हुए हैं और इनकी फॉरेन फंडिंग भी निकलेगी, किकबैक्स भी निकलेंगी, जाली अकाउंट्स भी निकलेंगे, चीनी वाले भी निकलेंगे, पापड़ वाले भी निकलेंगे, फलूदे वाले भी निकलेंगे। सिर्फ मरियम और बिलावल इलेक्शन कमीशन ज़रूर आएँ और अपना हिसाब लेकर आएँ। और ये मैं किताब आज ख़ास तौर के ऊपर लेकर आया हूँ, फॉरेन फंडिंग की ताने देने वालों को ख़ास तौर के ऊपर मैं मरियम सफदर के लिए ये किताब लेकर आया हूँ। मरियम सफदर साहिबा ये किताब पढ़ लें, इसका सफ़ा नंबर 201 पढ़ लें, बेनज़ीर भुट्टो की किताब की रिकन्सिलेशन का, कि आपके वालिद नवाज शरीफ ने इस मुल्क के अंदर सबसे पहले फॉरेन फंडिंग की बुनियाद रखी,
سب سے پہلے $10 ملین جو ہے وہ اسامہ بن لادن سے آپ نے لے کر بے نظیر بھٹو شہید کی حکومت میں کو گرانے کے لیے، عدم اعتماد کے لیے آپ نے $10 ملین جو ہے وہ خرچ کیے. اور دوسری جانب جو فضل الرحمان ہیں ان کو کیسے ہم ان سے الگ کر سکتے ہیں؟ وہ فضل الرحمان تو ان کے بھی امام نکلے ہیں. چھوٹے میاں تو چھوٹے میاں، بڑے میاں سبحان اللہ. آپ دیکھیں کہ فضل الرحمان صاحب تو ببانگے دہل اپنے دفاتر کے باہر تختیاں لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ پشاور کے اندر جو ان کا دفتر ہے اس دفتر کی جو فنڈنگ ہے وہ بھی معمر قذافی لیبیا سے آئی ہے. کہ آپ دیکھیں کہ ایک غیر ملک کا سربراہ وہ پاکستان کی ایک سیاسی جماعت کو اپنے دفتر بنانے کے لیے بھی فنڈ دے رہا ہے، اور اس پہ بڑا فخریہ انداز سے انہوں نے لکھا ہوا ہے کہ یہ پیسہ معمر قذافی کی طرف سے آیا ہے. تو یہ بات کرتے ہیں فارن فنڈنگ کی. حافظ حسین احمد صاحب انکشافات کر چکے ہیں. میں الیکشن کمیشن سے بھی یہ گزارش کروں گا کہ الیکشن کمیشن جو 24 فروری کو ان کو نوٹس جاری ہوا ہے اس میں حافظ حسین احمد صاحب کو بھی بلا لیں. وہ بار بار کہہ رہے ہیں، مولانا شرانی کو بھی بلا لیں، شجاع الملک کو بھی بلا لیں، جو اس حوالے سے بتا رہے ہیں کہ ان کے پاس ڈاکومنٹس ہیں، ریکارڈ ہیں. یہ فارن فنڈنگ کا گینگ ہے جو اس ملک کے اندر فارنر سے پیسے لے کر کس ایجنڈے کے اوپر کام کر رہا ہے. کس ایجنڈے کے اوپر انہوں نے گزشتہ سال ملک میں عدم استحکام پھیلانے کے لیے لانگ مارچز کیے تھے، اس کا جواب اب ان کو دینا پڑے گا. اپنی چندے کی رسیدیں بھی تیار کریں اور آ کر یہاں پر اپنا جواب جمع کروائیں. افغانستان سے بھی پاکستان ترقی کر گیا، کرپشن میں 124 نمبر کے اوپر آ گیا ہے. دیکھیں جہاں تک رہی بات آپ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، تو آپ کے علم میں یہ بھی ہونا چاہیے کہ حکومت کا عزم ہے. یہ بڑی محنت کر کے ان مافیاز نے اس ملک کے ہر ادارے کو کرپٹ کیا ہے، نظام کو کرپٹ کیا ہے. عمران خان اس کے خلاف جنگ لڑ رہا ہے. آپ دیکھیں کہ پرویز مشرف وردی میں تھے، پرویز مشرف کے نیچے ساری بیوروکریسی تھی، نیب ان کے نیچے تھی، ادارے ان کے نیچے تھے، پی سی او کے ججز ان کے نیچے تھے، لیکن مشرف ان کے آگے نہیں کھڑا ہو سکا. ان کے دباؤ کے آگے ان کو این آر او دینا پڑا. ایک این آر او نہیں، 2 این آر او دینے پڑے. یہاں تو عمران خان ڈٹ کے کھڑا ہے، این آر او نہیں دے رہا. آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ صوبہ پنجاب کی اینٹی کرپشن نے، صرف صوبہ پنجاب کی اینٹی کرپشن نے ان سے 300-350 ارب سے زائد کے پیسے ریکور کیے ہیں. تو لہذا ہمیں ان رپورٹوں کے متعلق نہ بتائیں. جہاں ہمیں ملک کے اداروں کی تباہی کی صورت میں چیلنج ملے ہیں، ہمیں کرپشن بھی ایک چیلنج کی صورت میں ملا ہے، ایک ناسور کی صورت میں ملا ہے. انشاءاللہ ہم پاکستانی قوم کے ساتھ مل کے اس کو بھی شکست دیں گے. فاروق صاحب یہ بتائیں کہ آپ نے الزام لگایا پیپلز پارٹی پہ اور مسلم لیگ نون پر کہ ان کو فارن فنڈنگ ہوئی ہے. تو باقی حکومت خود اس کے پاس اختیار ہے کہ وہ فارن فنڈنگ کے اوپر تحقیقات کر سکتی ہے، کارروائی بھی کر سکتی ہے، ایف آئی اے کے ذریعے کر سکتی ہے. آپ کے پاس ادارے ہیں، آپ یہاں درخواست تو دے رہے ہیں، آپ کارروائی خود کیوں نہیں؟ دیکھیں جہاں تک معاملہ ہے وفاقی حکومت کے اختیار کا، آپ کی بات بالکل درست ہے، مجھے اس سے کسی قسم کا کوئی اختلاف نہیں. چونکہ معاملہ اس وقت اس حوالے سے الیکشن کمیشن کے پاس چل رہا ہے، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن کی اسکروٹنی کمیٹی اپنی فائنڈنگز سامنے لے کر آئے. اس کے بعد وہ دائرہ اختیار اور وہ آپشن ہمارے پاس موجود ہے، اس کو انشاءاللہ ہم صحیح وقت کے اوپر اس کو بھی استعمال کریں. بہت شکریہ.